Dear students, I am Mr. Arul Haq, teaching you English, class 11th. We are studying the topic Discovering Touch. The saga continues. जैसा कि मैंने आपको ऑलरेडी पिछले 3 लेक्चर्स में बताया है, ये चैप्टर एक मिस्र के इजिप्ट के फ़िरौन के बारे में है, who was very famous in his times and his name was Tutankhamun. तो शॉर्ट में इसको टट कहा जाता है. तो जैसा कि प्रीवियस लेक्चर्स में आपने देखा कि इसकी मम्मी को इसकी जो लाश है, प्रिजर्व जो इसकी बॉडी थी, उसको निकाला गया टॉम्ब में से बाहर ताकि उसका सीटी स्कैन किया जाए. तो अभी तक हमने 3 लेक्चर्स में देखा कि इसको बाहर निकालना जाना था सीटी स्कैन के लिए. ऑलरेडी इसकी डिस्कवरी हुई थी 1922 में बाय मिस्टर कार्टर, द अमेरिकन आर्कियोलॉजिस्ट. उसने इसकी बॉडी को के डिफरेंट पार्ट्स में निकाला था क्योंकि वो अपने गोल्डन कॉफिन के साथ मजबूती से फंसी हुई थी, तो अलग नहीं हो रही थी. सो इट वाज चिजल्ड आउट. तो आज हम 4th लेक्चर में देखते हैं कि आगे इन्होंने उसकी सीटी स्कैन के लिए क्या किया. क्योंकि टूटनखामन की डेथ टीन एज में हो गई थी, इसलिए ज़्यादातर ये माना जाता है कि उसका कत्ल हुआ था, उसे मार दिया गया था. तो हम देखते हैं कि सीटी स्कैन ने क्या दिया और उस वक्त क्या किया गया. नाउ कम टू दिस पेज नंबर 25 ऑफ योर टेक्स्ट बुक, पैरा 2, 3, पैरा 4. Archaeology has changed substantially in the intervening decades. तो यहाँ पे हमें राइटर ये कहते हैं कि आर्कियोलॉजी यानी जो कदीम ज़माने को जानने की जो कोशिश है, जो डिपार्टमेंट है, जो साइंस है, आर्कियोलॉजी, इसमें बहुत चेंज आया है. फोकसिंग लेस ऑन ट्रेजर एंड मोर ऑन द फैसिनेटिंग डिटेल्स ऑफ लाइफ एंड इंट्रीगिंग मिस्ट्रीज ऑफ डेथ. तो आजकल जो आर्कियोलॉजी है वो ये कोशिश नहीं कर रही है कि किस मम्मी के साथ कितना ख़जाना मिला है या क्या क्या मिला है. उससे ज़्यादा ये कोशिश की जा रही है कि जब ये आदमी ज़िंदा था, ये किंग ज़िंदा था, फ़ेरो ज़िंदा था, तो उस टाइम अपने वक़्त में उसका कल्चर क्या था, उसकी लाइफ क्या थी, या उसे अगर इंट्रीगिंग मतलब है साजिश करना, तो किस साजिश की वजह से उसकी डेथ हुई थी. In 1968, more than 40 years after Carter's discovery, an anatomy professor x-rayed the mummy and revealed a startling fact. तो हम जानते हैं कि 1922 में इसका जो टॉम्ब है वो डिस्कवर हुआ था टूटनखामन का, लेकिन उसके 40 इयर्स बाद में एक और प्रोफेसर 1968 में एक प्रोफेसर ने इसका एक्सरे किया, इसी मम्मी का, इसी डेड बॉडी का एक्सरे किया, एंड रिवील्ड अ स्ट्रेंज फैक्ट. तो उसने एक अजीब बात कही. रिवील मतलब वाज़ेह करना, सामने लाना, छुपी हुई चीज़ को सामने लाना. स्टार्टल फैक्ट, beneath the resin that kicks his chest, his breastbone and front ribs are missing. तो एक्सरे में ये देखा गया कि जो उसके ऊपर जो रेसिन लगाए गए थे, जो मोम जैसे चीज़ लगाई गई थी जिससे बॉडी को प्रिजर्व किया गया था, उसके अंदर एक्सरे ने ये दिखाया कि जो चेस्ट की रिब्स हैं वो गायब हैं, वो मौजूद नहीं हैं, कुछ रिब्स मिसिंग हैं. Today, diagnostic imaging can be done with computed tomography और CT. तो आज तो उससे ज़्यादा इम्प्रूव टेक्नोलॉजी है एक्सरे से, तो इसलिए आज उसी से CT स्कैन किया जाना था. What it means CT scan? It means computed tomography, by which hundreds of X-rays in the cross-section are put together like slices of bread to create a 3-dimensional virtual body. तो हम देखते हैं कि आजकल जो सीटी स्कैन है, इसमें थाउजेंड्स ऑफ जो एक्सरेज हैं उनको पास किया जाता है हर साइड से, एक साइड से नहीं, हर साइड से. तो उससे ये फ़ायदा मिलता है कि हर तरह की जो मालूमात हैं वो हमारे सामने आती हैं. तो बिल्कुल ऐसा ही किया जाता है आज. वर्चुअल बॉडी, तो एक वर्चुअल बॉडी मतलब जो इमेजेस से क्रिएट होती है, नॉट ओरिजिनल. What more would a CT scan reveal of dot than the X-ray? तो हम देखते हैं कि उस एक्सरे के बाद ये CT स्कैन हमें क्या दिखाएगा. And could it answer 2 of the biggest questions still lingering about him? तो क्या CT स्कैन करके उन 2 बड़े सवालों का जवाब मिलेगा. लिंजरिंग मतलब लटके हुए, जिनका आज तक जवाब नहीं मिला है,
کیا اس سے ملے گا ہمیں کوئی کلو؟ ہاؤ ڈیڈ ہی ڈائی، کہ وہ کیسے مرا تھا، ایک کوشچن یہ ہے. اینڈ ہاؤ اولڈ واز ہی ایٹ دا ٹائم آف ہز ڈیتھ، اور جب اس کی ڈیتھ ہوئی تو اس کی ایج کیا تھی. کنگ ٹٹس ڈیمائز واز اے بگ ایونٹ. جب کنگ ٹٹ ڈیمائز مطلب ڈیتھ، ڈیمائز مطلب ڈیتھ، جب وہ مر گیا تھا، ایون بائی رائل اسٹینڈرڈ ہی واز دا لاسٹ آف ہز فیملی لائن، کیونکہ وہ اپنے وقت میں جو اس کی فیملی تھی ان میں وہ لاسٹ والا کنگ تھا، اس لیے اس کی ڈیتھ تو امپورٹنٹ تھی. اینڈ ہز فیونرل واز دا ڈیتھ ریٹل آف اے ڈائناسٹی، تو اس کی موت کا مطلب ہے کہ اس کے پورے خاندان کی ڈیتھ. تو ڈیتھ ریٹل مطلب ہوتا ہے مرتے آدمی کی خرخراہٹ، جب کوئی مرتا ہے تو اس کی جو لاسٹ آوازیں ہوتی ہیں گلے سے نکلنے والی، پوری طرح سانس نہیں لے سکتے، ڈیتھ ریٹل. مطلب یہ تھا کہ اس کی پوری ڈائناسٹی اس کے ساتھ اب ختم ہو رہی تھی. بٹ دی پرٹیکولرز آف ہز پاسنگ اوے اینڈ اٹس آفٹر میتھ آر انکلیئر، لیکن نہ ہی یہ پتہ تھا کہ اس کی ڈیتھ کیسے ہوئی ہے، اور نہ ہی یہ پتہ تھا کہ اس کی ایج کیا تھی. دین ایمنٹیف III ٹٹس فادر اور گرینڈ فادر، اندازہ کیا جاتا ہے کہ ایمینوٹیپ تھرڈ جو تھا وہ ٹٹس فادر تھا یا پھر اس کا گرینڈ فادر تھا. تو کیونکہ یہ کلیئر نہیں ہے، یہ بہت اینٹیکویٹی کی ہسٹری ہے، پرانی ہسٹری ہے. واز اے پاورفل فیرو، وہ یعنی ٹوٹن خامن کا جو گرینڈ فادر تھا یا فادر تھا، وہ اپنے وقت کا ایک بہت ہی مضبوط بادشاہ تھا. فیروز کا مطلب میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا ہے، مصر کے جو بادشاہ تھے اس وقت کے، آج سے 3000 سال پہلے، 4000 پہ ان کو فیروز کہتے تھے. رول فار آلموسٹ 4 decades ایٹ دا ہائٹ آف دا 18th ڈائناسٹیز گولڈن ایج. تو یہ 18th ڈائناسٹی تھی فیروز کی، اور اس نے تقریباً 40 ایئرس تک حکومت کی تھی، تو ایک لمبی حکومت کی تھی. ہیز سن ایمینوٹیف IV سکسیڈیڈ ہم، اس کے بعد اس کا بیٹا ایمینوٹیف تھرڈ کا بیٹا ایمینوٹیف IV تخت پہ بیٹھا. اینڈ انیشیٹڈ ون آف دا اسٹرینجسٹ پیریڈس ان دا ہسٹری آف ایجپٹ، ان دا ہسٹری آف اینشنٹ ایجپٹ. تو اینشنٹ ایجپٹ میں اس کا جو ٹائم تھا یعنی ایمینوٹیف IV کا، وہ تھوڑا الگ سے تھا، ڈفرینٹ تھا، وہ ویسا نہیں تھا. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہاں پہ ہم یہ آج کا جو لیکچر ہے وی ول کلوز اٹ ہیئر بیکاز the video clip is going longer and it will become too much time to upload and download.